हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ है बाप। खुदावंद खुदा तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद तेरे रहम से, तेरे तर से आज फिर खुदावंद खुदा तूने हमें अपने कदमों में आने का मौका दिया है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद हमारा जिंदा खुदा, जो हमारा बाप है, जो हमारी इतनी फिक्र करता है कि हमें दूर और नजदीक से इकट्ठा करता है, ताकि अपने दिल की बातें, अपने भेद की बातें खुदावंद तो हमसे कर सके, अपने बच्चों को सिखा सके। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी इस बड़ी मेहरबानी के लिए खुदावंद खुदा, कि तू रोज हमें अपने जो अ, कानून है, अपने जो हुक्म है वो बताता है, सिखाता है, रोज हमारी कांट छांट करता है, ताकि हम में कोई ऐसा ना हो जिसके ऊपर दाग हो, कोई धब्बा हो, कोई ऐसी कड़वे बीज हों जो हमारे अंदर बीजे गए हैं, किसी भी तरह से हमारे ऊपर कोई शैतान का असर ना रहे। खुदावंद तू रोज हमें सिखाता है, बताता है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, और खुदावंद तू हमें रोज जोर भी देता है, मसा भी उंडेलता है, ताकि हम इब्लीस के ऊपर फतह पा सके। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी इस फ़िक्र के लिए खुदावंद खुदा, तेरी मोहब्बत के लिए खुदावंद। हम तो तेरे साथ वफ़ादारी से नहीं चलते, लेकिन खुदावंद तू हमारा ज़िंदा खुदा, वफ़ादार खुदा है। हम तो तुझे रोज़ नाराज़ करते हैं, रोज़ तुझे रंजीदा करते हैं खुदावंद खुदा, शर्मिंदा करते हैं इब्लीस के सामने। लेकिन खुदावंद तू फिर से आगे बढ़ता है, और खुदावंद फिर से हमें अपने सीने से लगा लेता है। फिर से खुदावंद खुदा हमारे कपड़े, नए कपड़े पहनाता है, अंगूठी पहनाता है खुदावंद खुदा, वही इख्तियार हमें दे देता है। खुदावंद हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं कि खुदावंद तू खुदावंदों का जो खुदा है, बादशाहों का बादशाह है। खुदावंद तू हमारे साथ है, तू हमारे अंदर है। खुदावंद तेरे कलाम में लिखा है कि हम तुझसे पैदा हुए हैं खुदावंद। इसलिए खुदावंद जैसा तू पाक है, हमें भी पाक बना दे खुदावंद खुदा, ताकि खुदावंद यीशु मसीह जब आएँ तो हम हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करने वाले, हमारे ऊपर कोई ऐब ना हो, कोई नुक्स ना हो, बेइल्ज़ाम हो। हम सारे जो हमारे गुनाह थी, खताएँ थी, गंदगी थी, नापाकी थी, लानतें थी, खुदावंद खुदा वो सब तूने अपने ऊपर ले ली। तूने सब कुछ हमारे ऊपर से ख़त्म कर दिया कोहे कलवरी पे खुदावंद खुदा। तूने सब उस कीलों के साथ जड़ दिया, उस सारे असर को इब्लीस के हमारे से ख़त्म कर दिया। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं। अब जब तेरे इस लहू से हम धुलते हैं, उसकी वजह से हम पाक और साफ हैं। उसकी कुदरत के वसीला से अब हम पाक और साफ हैं। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे यीशु जी इस बड़ी कुर्बानी के लिए। खुदावंद यीशु तेरे इस लहू के लिए तेरा हम दिल से शुक्र करते हैं। और खुदावंद आज जो भी तू हमसे बात करे खुदावंद खुदा, हमारी रूहानी आँखों को, कानों को खोल देना खुदावंद खुदा। जहाँ कहीं भी इब्लीस ने पर्दे गिराए हुए हैं खुदावंद, आज सारे पर्दे हट जाएँ यीशु के नाम से खुदावंद खुदा। और ये जब जब तेरा कलाम का बीज बोया जाए तो खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में ये 100 गुना फल लेके आए यीशु के नाम से, ताकि हम उन पहले फलों में शामिल हो सकें। यीशु मसीह नासरी के नाम से हम इस दुआ को बड़े ईमान से और भरोसे और तवक्कुल से माँगते और पा लेते हैं। आमीन। खुदा उनका आमीन। शुक्र हो। हाँ जी, आमीन, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा उनका शुक्र हो। अ, हम पैदाइश की किताब पढ़ रहे हैं, हमने 17 बाब तक पढ़ा है, और आहिस्ता-आहिस्ता करके हम थोड़ा-थोड़ा सीख रहे हैं। और आज हम पैदाइश की किताब उसका 18 बाब जो है वो पढ़ेंगे, और इसमें से देखेंगे 1-2 बातें जो हैं अ, जो मेरे दिल में खुदा ने डाली हैं वो हम सीखेंगे, क्योंकि पूरा जो चैप्टर होता है या पूरी आयतें उन पे तो हम बात नहीं कर सकते, लेकिन जो भी एक तो मेरे दिल को लगी हैं हम उसमें से थोड़ा सा सीखेंगे।
اور میرا خیال آج ہمارے ساتھ سریا ہے بائبل ریڈنگ کے لیے، تو ہم سریا کے ساتھ اس پورے چیپٹر کو پڑھیں گے۔ Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Oh Jesus. Praise the Lord. Lord. پیدائش کی کتاب 18 باب۔ ابراہم سے ایک بیٹے کا وعدہ۔ پھر خداوند ممرے کے بلوتوں میں سے اسے نظر آیا، اور وہ دن کو گرمی کے وقت اپنے خیمہ کے دروازے پر بیٹھا تھا، اور اس نے اپنی آنکھیں اٹھا کر نظر کی، اور کیا دیکھتا ہے کہ 3 مرد اس کے سامنے کھڑے ہیں۔ وہ ان کو دیکھ کر خیمہ کے دروازہ سے ان سے ملنے کو دوڑا اور زمین تک جھکا اور کہنے لگا، اے میرے خداوند، اگر مجھ پر آپ نے کرم کی نظر کی ہے تو اپنے خادم کے پاس سے چلے نہ جائیں، بلکہ تھوڑا سا پانی لایا جائے اور آپ اپنے پاؤں دھو کر اس درخت کے نیچے آرام کریں۔ میں کچھ روٹی لاتا ہوں، آپ تازہ دم ہو جائیں، تب آگے بڑھیں، کیونکہ آپ اسی لیے اپنے خادم کے ہاں آئے ہیں۔ انہوں نے کہا، جیسا تو نے کہا ویسا ہی کر۔ اور ابراہم ڈیرے میں سارا کے پاس دوڑا گیا اور کہا کہ 3 پیمانہ باریک آٹا جلد لے اور اسے گوندھ کر پھلکے بنا۔ اور ابراہم گلہ کی طرف دوڑا اور ایک موٹا تازہ بچڑا لا کر ایک جوان کو دیا، اور اس نے جلدی جلدی اسے تیار کیا۔ پھر اس نے مکھن اور دودھ اور اس بچڑے کو جو اس نے پکوایا تھا لے کر ان کے سامنے رکھا، اور آپ ان کے پاس درخت کے نیچے کھڑا رہا اور انہوں نے کھایا۔ پھر انہوں نے اس سے پوچھا کہ تیری بیوی سارا کہاں ہے؟ اس نے کہا وہ ڈیرے میں ہے۔ تب اس نے کہا، میں پھر موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا، اور دیکھ تیری بیوی سارا کے بیٹا ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ تب اس نے کہا کہ میں پھر موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا، اور دیکھ تیری بیوی سارا کے بیٹا ہوگا۔ اس کے پیچھے ڈیرے کا دروازہ تھا۔ سارا وہاں سے سن رہی تھی، اور ابراہم اور سارا ضعیف اور بڑی عمر کے تھے، اور سارا کی وہ حالت نہیں رہی تھی جو عورتوں کی ہوتی ہے۔ تب سارا نے اپنے دل میں ہنس کر کہا، کیا اس قدر عمر رسیدہ ہونے پر بھی میرے لیے شادمانی ہو سکتی ہے، حالانکہ میرا خاوند بھی ضعیف ہے؟ پھر خداوند نے ابراہم سے کہا، سارا کیوں یہ کہہ کر ہنسی؟ کیا میرے جو ایسی بڑھیا ہو گئی ہوں واقعی بیٹا ہوگا؟ کیا خداوند کے نزدیک کوئی بات مشکل ہے؟ موسم بہار میں معین وقت پر میں تیرے پاس پھر آؤں گا، اور سارا کے بیٹا ہوگا۔ تب سارا انکار کر گئی کہ میں نہیں ہنسی، کیونکہ وہ ڈرتی تھی، اور اس نے کہا، نہیں، تو ضرور ہنسی تھی۔ ابراہم سدوم کے لیے التجا کرتا ہے۔ تب وہ مرد وہاں سے اٹھے اور انہوں نے سدوم کا رخ کیا، اور ابراہم ان کو رخصت کرنے کو ان کے ساتھ ہو لیا۔ اور خداوند نے کہا، جو کچھ میں کرنے کو ہوں کیا اسے ابراہم سے پوشیدہ رکھوں؟ ابراہم سے تو یقیناً ایک بڑی اور زبردست قوم پیدا ہوگی، اور زمین کی سب قومیں اس کے وسیلہ سے برکت پائیں گی۔ آمین۔ اور زمین کی سب قومیں اس کے وسیلہ سے برکت پائیں گی، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ وہ اپنے بیٹوں اور گھرانوں کو جو اس کے پیچھے رہ جائیں گے وصیت کرے گا کہ وہ خداوند کی راہ میں قائم رہ کر عدل اور انصاف کریں، تاکہ جو کچھ خداوند نے ابراہم کے حق میں فرمایا ہے اسے پورا کرے۔ پھر خداوند نے فرمایا، چونکہ سدوم اور عمورہ کا شور بڑھ گیا اور ان کا جرم نہایت سنگین ہو گیا۔ پھر خداوند نے فرمایا، چونکہ سدوم اور عمورہ کا شور بڑھ گیا اور ان کا جرم نہایت سنگین ہو گیا ہے، اس لیے میں اب جا کر دیکھوں گا
کہ کیا انہوں نے سراسر ویسا ہی کیا ہے جیسا شور میرے کان تک پہنچا ہے؟ اور اگر نہیں کیا تو کیا میں معلوم کر لوں گا، اور اگر نہیں کیا تو میں معلوم کر لوں گا۔ سو وہ مرد وہاں سے مڑے اور سدوم کی طرف چلے، پر ابراہم خداوند کے حضور کھڑا ہی رہا۔ تب ابراہم نے نزدیک جا کر کہا، کیا تو نیک کو بد کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ شاید اس شہر میں 50 راست باز ہوں، کیا تو اسے ہلاک کرے گا اور ان 50 راست بازوں کی خاطر جو اس میں ہوں اس مقام کو نہ چھوڑے گا؟ ایسا کرنا تجھ سے بعید ہے کہ نیک کو بد کے ساتھ مار ڈالے اور نیک بد کے برابر ہو جائیں، یہ تجھ سے بعید ہے۔ کیا تمام دنیا کا انصاف کرنے والا انصاف نہ کرے گا؟ اور خداوند نے فرمایا کہ اگر مجھے سدوم میں شہر کے اندر 50 راست باز ملیں تو میں ان کی خاطر اس مقام کو چھوڑ دوں گا۔ تب ابراہم نے جواب دیا اور کہا، دیکھیے میں نے خداوند سے بات کرنے کی جرت کی، اگرچہ میں خاک اور راکھ ہوں، شاید 50 راست بازوں میں 5 کم ہوں، کیا ان 5 کی کمی کے سبب سے تو تمام شہر کو نیست کرے گا؟ اس نے کہا، اگر مجھے وہاں 45 ملیں تو میں اسے نیست نہیں کروں گا۔ پھر اس نے اس سے کہا کہ شاید وہاں 40 ملیں۔ تب اس نے کہا کہ میں ان 40 کی خاطر بھی یہ نہیں کروں گا۔ پھر اس نے کہا، خداوند ناراض نہ ہو تو میں کچھ اور عرض کروں، شاید وہاں 30 ملیں۔ اس نے کہا، اگر مجھے 30 بھی ملیں تو بھی ایسا نہیں کروں گا۔ پھر اس نے کہا، دیکھیے میں نے خداوند سے بات کرنے کی جرت کی، شاید وہاں 20 ملیں۔ اس نے کہا، میں 20 کی خاطر بھی اسے نیست نہیں کروں گا۔ تب اس نے کہا، خداوند ناراض نہ ہو تو میں ایک بار اور کچھ عرض کروں، شاید وہاں 10 ملیں۔ اس نے کہا، میں 10 کی خاطر بھی اسے نیست نہیں کروں گا۔ جب خداوند ابراہم سے باتیں کر چکا تو چلا گیا، اور ابراہم اپنے مکان کو لوٹا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آمین۔ آمین آمین۔ خدا ان کا شکر ہو، خدا ان کے زندہ کلام کے لیے جو کبھی پرانا نہیں ہوتا، کبھی ختم نہیں ہوتا، ہمیشہ آمین۔ ہر روز نیا ہے خدا ان کا کلام۔ چاہے یہ اس زمانے کی بات ہے، یہ آج بھی اسی طرح ہمارے اوپر جیسے کہ لیں ہم اپلائی کر سکتے ہیں، ہمارے لیے ہے۔ اس میں سے سیکھنے کے لیے خداوند کے زندہ کلام میں سے ہزاروں سال جو پہلے جو کچھ ہوا وہی آج کل کے کہہ لیں دور میں یا ہم اپنے اوپر اس کو لے کے سیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے خداوند کے زندہ کلام کے لیے ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند ابراہیم کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں، کہہ لیں اس کی زندگی کے بارے میں۔ شروع سے ہم تھوڑا تھوڑا ہر چیپٹر میں ابراہیم کے بارے میں سیکھ رہے ہیں، ہے نا، کہ ابراہیم کو خدا نے نکالا عراق میں سے، ابراہیم کو چنا، ابراہیم کے ساتھ خدا نے وعدے کیے، قربان جانوروں کی قربانی کی، اس کے ساتھ خدا نے عہد باندھا۔ پھر ہم نے سیکھا کہ ابراہیم کو خدا نے کہا کہ وہ ختنہ کرے، ہے نا، جو ان کی بدن کی کھلڑی ہے اس کو کاٹ کے پھینک دیا جائے، اور یہ عہد خدا کے ساتھ ابراہیم نے باندھا، اور اس کی ساری جو آگے پردیسی تھے، جو نسل تھی اس کی، خدا نے کہا کہ میں تجھے برکت دوں گا، تیری اولاد کو، تیری نسل کو، اور جو ملک کنعان ہے وہ میں تجھے دوں گا۔ یہ دائمی ہے، خداوند کا جو عہد ہے ابراہیم کے ساتھ جو اس نے باندھا وہ ابدی ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اور وہ اسحاق کے ساتھ بھی خداوند نے کہا کہ میں باندھوں گا، اور خداوند نے اس سے کہا تھا کہ میں تجھے سارا سے اور
ابراہیم سے جو اولاد ہوگی جو وعدے کی فرزند ہے نا، جو خدا نے وعدے کیے ہیں سارے ابراہیم کے، وہ اسحاق کی نسل سے آگے جو ہے وہ پورے ہوں گے، جو کہ وعدے کا فرزند ہے نا۔ اور یہ یہاں تک ہم نے پیچھے سیکھا کہ اسماعیل پیدا ہوا، خدا نے کہا میں اسے بھی بڑھاؤں گا، میں اسے بھی برکت دوں گا، لیکن میرے سارے جو وعدے ہیں وہ اسحاق کے ساتھ ہیں۔ اور خدا نے کہا کہ جو اس کی نسل سے، یعنی سارا اور ابراہیم کی نسل سے جو بادشاہ پیدا ہوں گے، عالم کے بادشاہ، یعنی خدا یسوع مسیح داؤد کی نسل سے پیدا ہوئے، اور ہمارے زندہ خدا یسوع مسیح جو ہمارا بچانے والا، چھڑانے والا ہے، وہ ابراہیم اور سارا کی نسل سے، اور کہہ لیں اسحاق سے آگے جو تھی نسل چلی ہے نا۔ اور خدا نے اس کے ساتھ وعدہ کیا ہے، لیکن اس چیپٹر تک ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی جو ہے وہ وعدہ جو ہے، یعنی جو خدا نے کہا تھا کہ میں تجھے بیٹا دوں گا، میں تجھے تیرا نوکر جو ہے وہ مالک نہیں ہوگا، بلکہ تیری نسل سے، تیرے سلب سے جو پیدا ہوگا وہی مالک ہوگا اس زمین کا، اور سارے جو وعدے ہیں روحانی طور پہ خدا نے برکت دینے کے ابراہیم کے ساتھ کیے۔ تو اس چیپٹر میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند اس کو نظر آیا ابراہیم کو، اور لکھا ہے کہ خداوند مرمرے کے بلوتوں میں سے اسے نظر آیا، اور وہ دن کو گرمی کے وقت اپنے خیمہ کے دروازے پر بیٹھا تھا۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند یہ جو موسم ہے یا دن اور رات، اس کے بھی جو ایک کہہ لے روحانی جو ہے مطلب ہے۔ خداوند جب بات کرتا ہے، یعنی کلام میں جہاں ہے تو اس کے کوئی نہ کوئی مطلب ہوتے ہیں۔ گرمی کا موسم جو ہے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب ہم کہہ لیں ایک انتظار میں کہہ لیں، یا ایک پریشانی میں یا مصیبت میں سے گزر رہے ہوتے ہیں، مطلب اس کو پیش کرتا ہے جو گرمی کا موسم ہے، اور یا انتظار کا میں کہوں گی کہ موسم ہے، جس میں ہمیں ایک ٹھنڈی ہوا کے جھونکے کا انتظار ہوتا ہے۔ اور ہم جسمانی طور پہ بھی دیکھیں کہ کبھی ہوتا ہے جب گرمیاں ہوتی ہیں تو ہمارا دل کرتا ہے باہر جائیں ٹھنڈی ہوا میں، اور خداوند جو ہے اس کی جیسے کہہ لیں آواز کی، یا اس سے جو ہمیں پیغام ملنا ہے، جو بات خداوند ہمیں جس سے ہمیں تسلی مل جاتی ہے، جو ٹھنڈی ہوا کے جھونکے کی مانند ہمارے زندگی میں آتا ہے، اور ہم ایک جیسے کہہ لیں ایک تسلی جو ہے ہمارے اندر آ جاتی ہے۔ تو اسی طرح یہ موسم جو تھا ابراہیم کی زندگی میں گزر رہا تھا، کہ خداوند نے وعدہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے کہ میں تجھے جو ہے بیٹا جو ہے وہ دوں گا، یا تجھ سے اولاد ہوگی جو تیرے ہی سے، تجھ سے ہی پیدا ہوگی، لیکن ابھی تک وہ وعدہ جو تھا وہ پورا نہیں ہوا ہے نا۔ اور خداوند جو ہے خداوند کا بندہ جو ابراہیم ہے، وہ دیکھا کہ خیمے کے دروازے پہ ہی بیٹھا ہوا ہے، اور دروازہ بھی ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کو پیش کرتا ہے نا۔ اس لیے اس کی آس، اس کی امید، اس کا جو ایمان تھا خداوند پہ، اس کا جو رشتہ تھا خداوند کے ساتھ، وہ نہ کہہ لیں کم ہوا نہ ٹوٹا، وہ اسی طرح خداوند کے ساتھ بنا ہوا تھا۔ اور خداوند کی ایسے جیسے انتظار میں ہی ہماری آنکھیں لگی ہوتی ہیں۔ تو یہ پہلی جو آیت ہے مجھے جو ہے، جو میرے دل کو اس طرح لگا کہ اس طرح ابراہیم کی جو وہ اس وقت سچویشن تھی، کہ وہ ایسے جیسے انتظار میں ہی بیٹھا ہوا تھا، دروازے میں ہی باہر ہی بیٹھا ہوا ہے، کہ بس ابھی خداوند سے کچھ میرے لیے تسلی کا پیغام جو ہے وہ آئے گا، یا خداوند آئے گا ہے نا۔ اور وہ انتظار میں بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے اپنا جو امید تھی وہ توڑی نہیں تھی۔ بے شک ہم
کہیں نہ کہیں تھوڑے سے ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی دروازے کے اوپر بیٹھنے کا مطلب یہی ہے کہ اس کی آنکھیں جو ہیں خداوند ہی کی طرف لگی ہوئی ہیں۔ وہ جو مرمرے کے بلوتوں کے درخت تھے، وہ جو جگہ تھی اس کی طرف میں کہوں گی کہ اس کے لگے ہوئے تھے، اس کی آنکھیں اسی طرف تھیں، دروازے میں بیٹھا ہوا تھا، اس کے انتظار میں تھا، اس لیے خداوند اس کو نظر آیا۔ ہاللیلویا۔ اور اسی طرح اگر ہم بھی کسی بھی سچویشن میں سے، حالات میں سے گزر رہے ہیں، تو ہماری آنکھیں وہ خداوند کی طرف لگی رہنی چاہیے۔ ہم دروازے میں بیٹھے رہیں کہ ہمارے خداوند کی طرف سے میرے لیے اور آپ کے لیے جو وہ خداوند ہماری مدد بھیجتا ہے، خداوند فرشتوں کے ذریعے ہمارے پاس آتا ہے، خداوند کلام، جیسے خداوند یسوع مسیح کلام ہے، یہ اس کلام کے ذریعے سے ہمارے ساتھ بات کرتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی ہم نا امید نہ ہوں۔ وہ اندر جا کے نہیں بیٹھا، وہ کہیں ادھر ادھر بھٹک نہیں تھا رہا، وہ دروازے پہ بیٹھا ہوا تھا اور انتظار کر رہا تھا۔ اس کی آنکھیں جو تھی وہ اس پورے جو پیریڈ تھا اس میں تھکی نہیں تھی، وہ دروازے پہ بیٹھا ہوا تھا۔ اسی طرح میں اور آپ بھی ہمیشہ دروازے کی طرف یا دروازے پہ بیٹھے رہیں، خداوند جو ہے مجھے اور آپ کو جواب دے گا، جس طرح اس نے ابراہیم کو جواب دیا۔ اور نہ صرف فرشتے آئے کہیں، میں کہوں گی کہ اس کی مدد کے لیے یا اس کو تسلی دینے کے لیے، بلکہ خود خداوند آیا، کیونکہ 2 فرشتے تھے اور ایک خداوند تھا۔ اسی طرح آج میری اور آپ کی زندگی پہ بھی فرشتے ہماری مدد کے لیے خداوند اس نے مقرر کیے ہوئے ہیں، اور خداوند خود ہمارے ساتھ آتا ہے، بات کرتا ہے، جیسا کہ اب ہم سب کو جو نئے عہد نامے کے مسیحی ہیں، ہم سب کو پتہ ہے ہم کس سے پیدا ہوئے ہیں، خدا سے پیدا ہوئے ہیں۔ اب ہم سب روح ہیں، اس لیے خداوند ہمارے ساتھ آتا ہے، بات کرتا ہے، ہمارے دل میں رہتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس لیے ہم خداوند سے کبھی بھی نا امید نہ ہو، جس طرح کہ ابراہیم نا امید نہیں تھا ہوا، اس نے امید نہیں تھی چھوڑی، وہ انتظار کرتا رہا۔ اور جب خداوند آیا، خداوند کے فرشتے آئے، تو وہ لکھا ہے کہ ایک دوڑ کے گیا، خداوند کے پاس گیا اور زمین تک جھک کر اس نے خداوند کو کہہ لیں سجدہ کیا، خداوند کو اونچا کیا اپنی زندگی میں، کہ خداوند نے اس کے اوپر کرم کی نظر کی ہے۔ ہاللیلویا۔ ہم سب کے اوپر بھی جب بھی کوئی بھی کلام کرتا ہے خداوند، اصل میں وہ ہمارے اوپر کرم کی نظر ہوتی ہے خداوند پر۔ جب بھی کوئی میں کہوں گی کہ ہمارے ساتھ پازیٹیو کلام ہوتا ہے، یعنی خداوند کے وعدے جو بائبل میں سے کہہ لیں کسی نے آپ کے لیے بولے، یا آپ خود خداوند کے کلام میں سے پڑھتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس دن ہمارے اوپر کرم کی نظر ہوئی ہے، کیونکہ اب خداوند کا یہ زندہ کلام، اس وقت ابراہیم کے پاس کلام نہیں تھا، یہ جیسے اب ہمارے ہاتھوں میں بائبل ہے، اس کے پاس نہیں تھی، اس لیے اب ہمارے پاس خداوند کا کلام ہے اور ہمارے اندر بھی خداوند ہے نا۔ اس لیے جب بھی آپ کے اندر سے تسلی کی کوئی جیسے کہہ لیں آواز آئے ہمیں خداوند پاک روح کی، تو اصل میں اس وقت خداوند نے ہمارے اوپر کیا کیا ہے، کرم کی نظر کی ہے۔ تو ہم خداوند کی شکر گزاری کریں، اور جس طرح ابراہیم دوڑ کے اور اس نے زمین تک جھک کے خداوند کو سجدہ کی، کہ خداوند ہی یہ سب کچھ کر سکتا ہے، کوئی انسان کر نہیں سکتا، اس لیے کہ کوئی ہمیں تسلی دے نہیں سکتا، کوئی کہیں سے ہمیں آرام مل نہیں سکتا، خدا کے سوا کسی کے پاس آرام نہیں ہے، کسی کے پاس تسلی ہے نہیں۔ اس لیے ہم اپنے خداوند کا جتنا کہیں کہ کر سکتے ہیں اتنی شکر گزاری جو ہے وہ اس کی کریں، اور اس نے جلدی جلدی خداوند کے لیے کہہ لیں اور فرشتوں کے لیے اس نے سب سے پہلے پانی لیا، اور کیا
पाँव धोने के लिए। ये कहते हैं उस वक़्त तो क्योंकि चल के आते थे, सफ़र जो था पैदल किया जाता था या जिसे भी कह लें घोड़ों पे, गधों पे, खच्चरों पे। तो इसलिए पाँव जो थे वो ज़रूर धोए जाते थे, ये एक जिस्मानी है। लेकिन अब हम जो रूहानी हैं, हमें भी ये कहा गया है कि हमने क्या करने हैं, मुकद्दसों के पाँव धोने हैं। अम, और इसके पीछे जो खुदावंद का जैसे कह लें एक मकसद है जो हमारे खुदा ने खुद भी किया। खुदावंद यीशु मसीह ने, है ना? उसने अपने शागिर्दों के पाँव धोए। और इब्रानियों 13 बाब उसकी दूसरी आयत में भी लिखा है कि जो हम मेहमान नवाजी करते हैं, जो दूसरों के एक हिसाब से कह लें खिदमत करते हैं, वो जाने अनजाने में कहीं ना कहीं हम खुदा के फरिश्तों की या खुदावंद ही की कर रहे होते हैं। इसलिए ये जो पाँव धोने हैं, ये हम अ, जैसे कह लें पुराने अहदनामे में करते थे, तो नए अहदनामे में भी हमें कहा गया है। हम सारी आयतें तो नहीं, लेकिन एक जैसे हवाले जो हैं अगर आप नोट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं कि लुका 7 बाब उसकी 44 आयत में लिखा है कि उस औरत ने यीशु मसीह के पाँव जो थे आंसुओं से धोए थे। हालेलुया! आप सबको शायद याद हो। आंसुओं से उसने धोए थे। ये पुराने अहदनामे की बात नहीं है। ये नए अहदनामे में खुदा यीशु मसीह के पाँव जो थे उस औरत ने धोए थे। इसलिए वो एक हिसाब से कह लें जब हम, क्योंकि हमें ये कहा गया, आगे हम आयत पढ़ते हैं कि ये जो हमें खिदमत दी गई है कि हमने दूसरों की एक हिसाब से जो परदेसियों की या मेहमान नवाजी जो है वो करनी है। वो जैसे मत्ती की इंजील में भी खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जब मैं भूखा था, जब मैं प्यासा था, तूने मुझे खाने को दिया। ये खुदावंद ने कहा है कि मुझे और आपको करना है ना? जैसे उस औरत ने खुदावंद यीशु मसीह के पाँव धोए आंसुओं से, इसी तरह हम और खुदावंद यीशु मसीह ने धोए, उस औरत ने धोए, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के पाँव धोए और खुदावंद यीशु मसीह ने ये सिखाया कि हमारी जो अब हमारा खिदमत है कह लें, इस तरह खादमाना हमारी खिदमत है। हमारी वो जो जैसे फकीयों और फरीसियों की होती थी वैसी नहीं है कि हम अम, इस तरह के कह लें पास्टर हैं। नहीं, हमने खिदमत उनकी करनी है। हमने करवानी नहीं, हमने उनकी खिदमत करनी है, जो भी हैं। इसलिए ये खुदा यीशु मसीह ने करके दिखाया, है ना? तो जो भी जहाँ पे भी हमारी खिदमत है, वहाँ पे हमें पाँव धोने का ये मतलब है कि हम उनकी इस तरह से मेहमान नवाजी करें, उनकी खिदमत करें, जो कुछ भी हम जैसे खाना बनाया, जैसे इब्राहिम ने अच्छा ताज़ा जो था वो कह लें भेड़ उसने ज़िबा की और उसने खाना बनाया, है ना? इसी तरह ये हमें, मुझे और आपको भी करनी है। इसी तरह फिर लूत जो था, उसने भी क्या किया? जब फरिश्तों को उसने देखा तो उसने उनके लिए पाँव धोने के लिए पानी जो था वो रखा। फिर जो रेबेक्का थी, पैदाइश 24 बाब उसकी 32 आयत में, रिबका जो थी, जो इसहाक की बीवी थी, जब इब्राहिम का नौकर उसको जैसे कह लें चुनने के लिए गया रिबका को, तो रिबका ने क्या किया? उस नौकर के पाँव धोए, पानी जो था उसको दिया। इसलिए ये हम और भी बहुत सारे, फिर पहला शमूएल 25 बाब उसकी 41 आयत में देखते हैं, जो अबीजील थी, अ, नाबील, जो शायद आपको याद हो स्टोरी, है ना? कि वो बड़ा करख्त था और दाऊद ने उससे हेल्प मांगी थी जब वो जंग में था कि खाने के लिए, तो उसने इनकार कर दिया था। लेकिन अबीजेल जो उसकी बीवी थी, उसने इसके नौकरों को जो खाना था वो दिया था, है ना? और जब वो नाबील जो था वो मर गया, तो दाऊद ने फिर उसको एक हिसाब से कह लें रिश्ता जो था जब भेजा,
कि वो इससे ब्याह करना चाहता है दाऊद ने, तो जो नौकर थे अब झील ने उनके पाँव जो थे धोए थे। इसलिए ये बार-बार, ये तो 1-2 आयतें मैंने की हैं, ये बार-बार हमें पुराने अहदनामे में मिलता है और नए अहदनामे में भी ये हम एक आयत जो है वो पढ़ते हैं सुरैया। पहला तीमुथियुस उसका 5 बाब उसकी 10 आयत में हमें पढ़ना, ये हमें भी कहा गया है कि ये ओके। सिर्फ पुराने अहदनामे में नहीं है। पहला तीमुथियुस 5 बाब और उसकी 10 आयत में लिखा है। पहला तीमुथियुस हाँ सर। उसका 5 बाब उसकी 10 आयत। 5:10 10 आयत। कलाम मुकद्दस में से पहला तीमुथियुस 5 बाब 10 आयत। और नेक कामों में मशहूर हो, बच्चों की तरबियत की हो, परदेसियों के साथ मेहमान नवाजी की हो, मुकद्दसों के पांव धोए हों, मुसीबत ज़दों की मदद की हो और हर नेक काम करने के दर पे रही हो, करने के हाँ दर जी, पे रही हो। रही। आमीन। हाँ जी, ये बेवाओं की बात हो रही है, यानी जो भी जिनको कलीसिया की तरफ से वो यानी इस चैप्टर में बताया गया कि वो उनकी मदद किया करते थे, है ना? लेकिन उन्होंने क्या पहचान एक रखी है कि ऐसी औरतों की मदद करनी है जो इस तरह की हैं, जिन्होंने परदेसियों की मेहमान नवाजी की हो, जिन्होंने मुकद्दसों के पाँव धोए हों, जो मुसीबत ज़दों की जिन्होंने मदद की और हर नेक काम करने के दर पे हूँ। ये कलीसिया में यानी ये उन्होंने पहचान एक किस्म की रखी है कि इनकी हमें मदद करनी। ऐसी जो बेवाएँ, सारी जो बेवाएँ हैं, उनकी मदद नहीं करनी। ये यहाँ पे एक कह लें एक तरीका बताया है कि किस-किस की हमने कलीसिया में जो औरतें हैं मदद करनी है, जो बेवा हो जाती हैं, है ना? तो उसने बताया है यहाँ पे कि जिन्होंने मुकद्दसों के पाँव धोए हों और ये सारा कुछ जो है किया हो। इसलिए ये ना सिर्फ पुराने अहदनामे में था, बल्कि नए अहदनामे में भी हमें कहा गया है कि मुकद्दसों की जो इज़्ज़त करने वाले हों, उनकी मदद करने वाले हों, मुसीबत में उनके काम आने वाले हों, परदेसियों की मेहमान नवाज़ी करने वाली जो औरतें हैं, है ना? मुकद्दसों के, खुदा के जो भी मुकद्दस लोग हैं, चाहे वो पास्टर हैं, चाहे वो बड़े जैसे हमारे बड़े-बूढ़े होते हैं, जो कह लें खुदावंद के साथ चलते हैं, अ, उनकी उन्होंने उनके पाँव धोए हों, मतलब वो उनको मुकद्दस जाना हो, उनकी खिदमत की हो। पाँव धोने का क्या मतलब है? एक किस्म की उनको उनको इज़्ज़त दी हो, वो इज़्ज़त जिसके वो लायक हैं, है ना? वो इज़्ज़त दी हो, ऐसी ये जो मेहमान नवाज़ी है, वो हम सबको करने के लिए कहा है, कि जो खुदावंद के लोग हैं, खुदा के खादम हैं, पास्टर हैं और हमारे फैमिली में भी जो एक मैं कहूँगी कि बड़े-बूढ़े होते हैं, मुकद्दस होते हैं, खुदावंद के साथ चलते होते हैं, जिस तरह हम तीमुथियुस का ये एक और जगह भी है कि उसकी नानी के बारे में लिखा हुआ है कि वो क्या थी मुकद्दस औरत थी। इस तरह मुझे याद नहीं अब है ना, यहीं मेरा लिखा हुआ है। तो बहरहाल जो खुदावंद के साथ चलने वाले लोग हैं, उनकी हमने इज़्ज़त की, है ना? ये नहीं कि हम ने सिर्फ़ अपने ही जैसे कह लें हो सकता है माँ-बाप की हो, लेकिन हमारे इर्द-गिर्द में, गली-मोहल्ले में कह लें या हमारे फैमिली में जो बड़े लोग होते हैं, जो मुकद्दस लोग होते हैं, उनके पाँव धोए हों, मतलब उनको इज़्ज़त दी हो, उनकी मदद की हो हर लिहाज़ से, ये मुझे और आपको कहा गया है ना? इसलिए ये पुराने अहदनामे में भी पाँव धोने का जो था, ये जैसे कह लें जिस्मानी तौर पे भी हम धो सकते हैं। कई कलीसियाओं में ऐसा है, कइयों में नहीं है। लेकिन उसका मेन जो मकसद है, इसका पीछे जो वजह है कि खादमाना रवैया हमारा हो।
उनके साथ। ये नहीं कि हम उनको हकीर जाने या उनकी इज़्ज़त ना करें, ये मतलब है पाउंद होने का कि हम उनकी इज़्ज़त करें, हम उनकी मेहमान नवाज़ी करें। ये मेन जो पाउंद होने का एक मकसद जो है खुदावंद यीशु मसीह ने जो हमें बताया है, समझाया है कि हमें दूसरों की खिदमत करनी है, करवानी नहीं है, हमने करनी है खिदमत, है ना? जैसे रिबका जो थी, उसने इब्राहिम का जो नौकर था, ना सिर्फ़ उसको पानी पिलाया बल्कि उसके जो ऊँट थे, उनको भी पानी पिलाया। यानी उसने जितना उसने कहा था इब्राहिम के नौकर ने, उससे ज़्यादा बढ़कर उसने उसकी खिदमत जो थी वो की थी, है ना? ये मेरा और आपका रवैया जो है, मैं कहूँगी कि रिबका की तरह होना चाहिए। और जो उस औरत ने खुदावंद यीशु मसीह के पाँव धोए, उसका भी यही मतलब है कि उसने इतनी इज़्ज़त दी अपनी ज़िंदगी में कि अपने आँसुओं से, अपने बालों से खुदावंद यीशु मसीह के पाँव जो थे वो पूंछे। आप देखेंगे ये बाल जो हैं बड़ी अ, औरतों को कहा जाता है कि ये औरतों की इज़्ज़त है। उसने सारी जो अपनी मैं कहूँगी कि इज़्ज़त, अपनी सारी जो गुनाह थे, आँसुओं के साथ बहा दिए। उससे इतना भी नहीं उसके मुँह से निकला माफ़ी माँगने के लिए, क्योंकि ये सारा उसकी रूह, बदन, जान उसने पेश कर दिया था, बहा दिया था खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में, है ना? और लिखा है कि वो अतर जो था यानी अपनी माल-दौलत और अपनी इज़्ज़त यानी रूहानी, जिस्मानी तौर पे उसने सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर निछावर कर दिया था। इस तरह की इज़्ज़त और ताज़ीम और एहतराम हमारे दिल में अपने यीशु के लिए होना चाहिए, है ना? और इसी तरह आगे जो खुदा के खादम हैं, उनकी भी इज़्ज़त इसी तरह से होनी चाहिए। वो जैसा भी है, जैसे जो नौकर आए थे, दाऊद के नौकर अबीगैल तो नहीं जानती थी कि वो उनका रवैया क्या है या कैसे है, नहीं। उसने ये जाना कि ये दाऊद के नौकर हैं, तो उसने उनकी इज़्ज़त की, है ना? रिबका ने उस नौकर के एक हिसाब से इज़्ज़त की। बिल्कुल इसी तरह अ, हमें नहीं पता कि उसके अंदर खुदावंद के फरिश्ते काम कर रहे हैं या फरिश्ते जिस्मानी रूप लेके हमारे सामने आ गए हैं, मुकद्दसों के रूप में। जिस तरह लूत ने भी फरिश्तों की एक हिसाब से खिदमत की, फरिश्तों के पाँव धोए और उन्हीं फरिश्तों ने फिर लूत को बचाया, है ना? तो ये एक एक निजात का ज़रिया जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जब जिनको आखिर में जो भेड़ें थी, जिनको खुदावंद यीशु मसीह ने जिनके नाम किताबे हयात में लिखे थे, कि उन्होंने ये काम किए थे कि उन्होंने मेहमान नवाज़ी की थी, उन्होंने दूसरों की मदद की थी। इसलिए ये जो हम ये एक पॉइंट या जैसे कह लें ये भूल जाते हैं हम सब, और ख़ास तौर पे ये जो कल्चर ये गोरों का है, इनमें तो कोई किसी के घर चले जाओ पानी भी नहीं पूछता। आप बड़े इनको अच्छा समझते हैं लेकिन इनका कल्चर बड़ा ही वो बिल्कुल खुदावंद के उसके ऑपोज़िट है। इसलिए खुदावंद का हम शुक्र करते हैं हमारे जो ये हमारा क्या कहते हैं रवायत है या जो हम करते हैं दूसरों की मदद, पानी पूछना, चाय पूछना, खाना-खुना खिलाना, ये बहुत अच्छा है, ये हमें बाइबल में से मिलता है ना? और ये भूल गए हुए हैं, मेहमान नवाज़ी करना। इसलिए यही एक हिसाब से कह लें कि हमारी निजात का भी बायस बनता है। इसलिए अ, खुदावंद का बंदा इब्राहिम ने ही हमें करके दिखाया और ये पुराने अहदनामे में देखते हैं और नए अहदनामे में भी जब के बंदा इब्राहिम ने सारा को बोला कि अ, जो जल्दी से क्या कर 3 पैमाने बारीक आटा जल्द ले और उसे गूँध कर फुलके बना और सुरैया आप निकालना मत्ती 13 बाब उसकी 33 आयत में अम, यही तमसील कह लें कि हमने पिछले चैप्टर में सीखा कि जो सारा है वो क्या है आलम बाला की जो है यरूशलेम है सुरैया मत्ती मत्ती
13 बाब उसकी 33 आयत में लिखा है, जो और इस कलीसिया या चर्च या हम जो नए यरूशलेम के लोग हैं उनके लिए लिखा है कि उन्होंने भी यही करना है। कि उस औरत ने क्या किया, तमसील के आमीन। जरिए जो खुदा ने हमें बताया। प्रेज द लॉर्ड। कलाम मुकद्दस से मत्ती की अंजील 13 बाब 33 आयत, खमीर की तमसील। उसने एक और तमसील उनको सुनाई कि आसमान की बादशाही उस खमीर की मानिंद है जिसे किसी औरत ने लेकर 3 पैमाना आटे में मिला दिया, और वो होते होते सब खमीर हो गया। हाँ जी। आमीन। तो ये सारा ने जब ये 3 पैमाने बारीक आटा लिया था, ये अब हमारी जो चर्च है या हमने सीखा कि जो सारा है इस चीज को पेश करती है कि वो नया यरूशलेम आलमे वाला के जो यरूशलेम है उसकी माँ है, और अब हम उसमें से हैं, है ना। और यहाँ पे जब इसने वो आटा लिया, वो खमीर उसमें शामिल किया और उसके फुलके बनाए, है ना। और हमने सीखा भी था कि वो जो 2 रोटियां, वो हम नए एहदनामे के जो है अ, मसीही हैं, है ना। इसलिए ये चर्च को भी बिल्कुल उसी तरह कहा गया है कि जैसे उसने खमीर मिलाया, ये जो एक एक कह लें अच्छा खमीर होता है, एक वो दूसरा जो खमीर होता है ना, इसने वो खमीर उसमें मिलाया, यानी खुदावंद के पाक कलाम को मिलाया और वो फैलता गया, है ना। और ये जो अ, मेहमान नवाजी करने के लिए जैसे नए ऐतनामे में हम सबको भी उसी तरह कहा है कि हमने भी, उसने क्या किया, बछड़ा लिया, मक्खन दूध लिया और वो सारा कुछ तैयार किया, वो बछड़ा, है ना, वो पकाया और उसकी उसने उसके जो खुदा उनके फरिश्ते थे, खुदा उनकी हजूरी में उनको पेश किया, है ना। फिर पहला पतरस 4 बाब उसकी 9 आयत में लिखा है कि बगैर बुड़बुड़ाए आपस में मुसाफर परवरी के साथ रहें, हम मुसाफर परवरी करें, यानी एक दूसरे की खिदमत करें, एक दूसरे की जरूरतों को हम पूरा करें, मेहमान नवाजी करें बगैर बुड़बुड़ाए। ये कलीसिया को कहा गया, ये चर्च को कहा गया, है ना। इसलिए ये हम जो नए ऐतनामे के हैं, मुझे और आपको भी इसी तरह, जिस तरह इब्राहिम ने किया, जिस तरह सारा ने किया, उसी तरह करना है, पुराने ऐतनामे भी और नए ऐतनामे में भी, है ना। और मौसम बहार में लिखा है कि खुदावंद ने कहा कि सारा के जो है वो बेटा होगा, हालेलुया। और हमने ये भी सीखा कि अम, हम जो सारा है जो आलम वाले वाला की यरूशलेम है, उसकी हमारी ये माँ, और उससे हम पैदा हुए हैं। इसलिए हम क्या हैं, फजल, हम पे फजल हुआ है, हम आजाद के हैं, हम वादे के फरजांद हैं, है ना। हम जो है मौसम बहार के कह लें पैदावार है, यानी हम पे फजल हुआ है, हम मुश्किल में परेशानी में नहीं, हम पे फजल हुआ है। हम जिस तरह लौंडी है उसके बेटे नहीं है, हम आजाद के बेटे बेटी हैं। और एक और जगह भी दूसरा सलातीन 4 बाब उसकी 16 आयत में अलीशा ने भी जब उस औरत की जिसके वो घर में रहता था, जो उसकी खिदमत करती थी, उससे भी उसने बिल्कुल यही अल्फाज कहे जैसे खुदाम ने इब्राहिम और सारा से कहे कि मौसम बहार में तेरे बेटा होगा। इसी तरह अलीशा ने भी उस औरत से कहा था कि मौसम बहार में तेरे बेटा होगा, और वो हुआ। इसी तरह हम क्या है, वादे के फरजांद है। खुदावन ने उसके साथ पहले वादा किया और वो पूरा हुआ, कॉल जो किया, अहद जो बांधा, वादा जो किया सारा के साथ, इब्राहिम के साथ, खुदावन ने उसको पूरा किया और हम उसमें से पैदा हुए। इसीलिए हम क्या हैं, वादे के फरजांद हैं। हम मौसम बहार की जैसे कह लें पैदावार है। और रोमियो 8 बाब उसकी सॉरी 9 बाब उसकी 8 और 9 आयत पढ़ना सुरैया, जिसमें हमें पता चलता है कि हम हमारे साथ ये
हम उस कॉल के एक ही श्रेया मिल गया, रोमियो 8। सॉरी 9 बाब उसकी 8 आयत से 9 आयत। 9 बाब 8 से 9। ओके, प्रेज द लॉर्ड। कलाम मुकद्दस में रोमियो की किताब 9 बाब 8 से 9 आयत तक हम सुनेंगे। यानी जिस्मानी फर्जंद खुदा के फर्जंद नहीं, यानी जिस्मानी फर्जंद खुदा के फर्जंद नहीं, बल्कि वादा के फर्जंद नस्ल गिने जाते हैं। हालेलुया। क्योंकि वादा का कौल ये है कि मैं इस वक्त के मुताबिक आऊंगा और सारा के बेटा होगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द आमीन, लॉर्ड, आमीन। प्रेज द लॉर्ड। आगे रिबका के साथ भी यही किया है ना, पढ़ लेना आगे भी। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि रिबका भी एक शख्स यानी हमारे बाप इसहाक से हामला थी, और अभी तक ना तो लड़के पैदा हुए थे, ना उन्होंने नेकी या बदी की थी कि उससे कहा गया कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा, ताकि खुदा का इरादा जो बरगजिदगी पर मकूफ है अमाल पर मबनी ना ठहरे, बल्कि बुलाने वाले पर। चुनाचे लिखा है कि मैंने याकूब से तो मोहब्बत की मगर अफसोस से नफरत। आमीन। हाँ जी, हालेलुया। हम जिस्मानी नहीं, खुदा के फर्जंद, बल्कि वादे के फर्जंद हैं। जो कॉल किया था आमीन। उसको पूरा किया खुदावन ने, और सारा से इसहाक जो था वह पैदा हुआ, और हम उस कॉल में या हम उस वादे के फर्जंद हैं। इसलिए हम उस मौसम बहार में जो खुदावन ने वादा किया था, जब वो उस कॉल को, उस वादे को पूरा किया, उसमें से पैदा हुए। इसलिए हम वादे के फर्जंद में से पैदा हुए। हालेलुया। इसलिए खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ हो कि हम पे रहम हुआ है, हम पे तरस खाया गया है। हालेलुया। और हम सारा में से हैं। हालेलुया, इब्राहिम में से हैं। और यहाँ पे एक और बड़ी खूबसूरत बात है कि खुदावंद ने कहा, क्या खुदावंद के नजदीक कोई बात मुश्किल है? हालेलुया। मौसम बहार में महीन वक्त पर मैं तेरे पास आऊंगा और सारा के बेटा होगा। हालेलुया। इसलिए खुदावंद मुझे और आपको ये कह रहा है, जिस भी हम मुसीबत में से गुजर रहे हैं, खुदावंद कह रहा है कि मेरे लिए कोई काम मुश्किल है। सारा जो इतनी बूढ़ी हो गई थी, और कुछ का ख्याल है कि शायद उसके वो पीरियड जो थे वो भी बंद हो गए थे, लेकिन वो इतनी ज़हीफ थी, इतनी बूढ़ी थी कि अब कोई उम्मीद नहीं थी। जब नाउमीदी या कह लें नामुमकिन काम था, खुदावंद उन कामों को भी मुमकिन बनाने की कुदरत, ताकत रखता है। हालेलुया। जब हमें कुछ नजर नहीं आ रहा होता कि ये नहीं हो सकता, तब खुदावंद का मैं कहूंगी कि वहीं से काम शुरू होता है, वहीं से जलाल जो है काम जो है, जलाली काम शुरू होते हैं। हालेलुया। जब सारे हालेलुया। लगता है दरवाजे बंद हो गए हैं, खिड़कियां, सुराख, वो सारा कुछ कुछ नजर नहीं आ रहा, अंधेरा अंधेरा, चारों तरफ से हम घेरे होते हैं, सारी रिपोर्टें नेगेटिव आ रही होती हैं, तो खुदावंद कहता है कि क्या खुदावंद के नजदीक कोई बात मुश्किल है? हालेलुया, हालेलुया, प्रेज प्रेज द लॉर्ड। जैसा कि प्रेज हम द वादी के लॉर्ड। फर्जंद हैं, मौसम बहार के वो फर्जंद हैं, कह लें फजल के दौर के हैं, तो खुदावंद कह रहा है कि मैं मौसम बहार पर महीन वक्त पर मैं तेरे पास आऊंगा। हालेलुया। वो मेरे पास आएगा, वो आपके पास आएगा। जो भी, जिस भी मुश्किल में से गुजर रहे हैं हम, खुदावंद वो अपने कॉल को, जो उसने कहा कि मैं तुझे कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा, मैं कभी तुझे तनहा नहीं छोड़ूंगा, मैं हर मुसीबत में, तंगी में, तकलीफ में, हर सांस, हर वक्त तेरे साथ रहूंगा, तुझे निकालूंगा, तुझे शिफा दूंगा, तुझे मुसीबत में से निकाल लूंगा।
तो खुदावंद जो कॉल करता है, जो वादा करता है, वो कभी नहीं भूलता, वो कभी नहीं तोड़ता अपने वादे, वो जरूर पूरे करता है। वो मौसम बहार में मेरे और आपके पास आएगा, महीन वक्त पे आपके पास आएगा। हालेलुया। इसलिए हम सारा और इब्राहिम की तरह नाउम्मीद नहीं होना, हमने यकीन रखना है, पूरा ईमान रखना है हमने। हालेलुया। खुदावंद मुझे और आपको, बेशक सारा हंसी थी लेकिन खुदावंद ने फिर भी अपना कॉल उसके जिंदगी में पूरा किया। प्रेज द लॉर्ड। इसलिए जहाँ कहीं भी आप इस वक्त सिचुएशन में से, बीमारी में से गुजर रहे हैं, मुसीबतें, फाइनेंस प्रॉब्लम है, कुछ भी है, खुदावंद ने कहा है मुझसे और आपसे, तो खुदावंद उसको पूरा करेगा। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि हम क्या है, वादे के फरजांद हैं। प्रेज द लॉर्ड। हम मौसम बहार की एक कह लें पैदावार है, और खुदावंद आमीन। ने अपने वादे को पूरा किया, वो आज भी करेगा। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। इसलिए सारा और इब्राहिम की जो जिंदगी है, इससे हमने जरूर कुछ ना कुछ सीखना है, रोज ही हम सीख रहे हैं, है ना। तो उसने देखे, अपनी बुढ़ापे को देखा, ज़हीफ़ी को देखा, शायद उसके चलना फिरना भी हो सकता है मुश्किल हो सारा के लिए, लेकिन वो कहती होगी कि ये कैसे हो सकता है, लेकिन खुदावंद जो है वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। हालेलुया। इसलिए खुदावंद हमें ईमान में कभी भी हम डामाडोल ना। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। सदूम का शोर जो है, देखिए हमने बाइबल में काफी जगह एक जिक्र है कि खुदावंद ने उसके रोने को सुना, खुदावंद ने सुना। जैसे मैं पिछले चैप्टर में शायद हमने पढ़ा था, या उससे नहीं, आगे चल के पढ़ेंगे, कि जो इस्माइल था, वो रो रहा था प्यास से, और खुदावंद ने वहां पे उसकी आवाज को सुना। लिखा है कि उसके रोने को सुना। हाजरा जो थी, उसके रोने को सुना खुदावंद ने। फिर इसराइलियों को आगे चल के हम देखेंगे कि वहां पे लिखा है कि खुदावंद ने कहा कि मैंने उनका आहो नाला सुना है ना। मैंने उनके आहो नाला सुना है, यानी रोने को देखा है या सुना है खुदावंद ने। लेकिन यहाँ पे रोने की बात नहीं हो रही, यहाँ पे शोर हो रहा है। खुदावंद कह रहा है कि मैंने शोर जो है वो सुना है। इसलिए जो शोर है, ये जो है ये ठीक नहीं है। अगर कहीं शोर हो रहा है, तो इसका मतलब जो है वहां पे कोई संगीन जुर्म जो है वो उस जगह पे हो रहा है, जो कि खुदावंद को पसंद नहीं है। इसलिए ये जो शोर है, ये हमारी जिंदगियों में नहीं होना चाहिए। इसका भी अभी हम मतलब जो है वो देखते हैं कि ये शोर किस चीज को एक हिसाब से कह लें पेश करता है। इसलिए सदूम में जो क्या था, वो शोर हो रहा था। खुदावंद का बंदा जो है, यानी खुदावंद इब्राहिम के पास आया, फरिश्ते खुदावंद के बंदा इब्राहिम के पास आए, जिससे हमें ये इस आयत से, शुरू की आयतों से ये पता चलता है कि खुदावंद कोई भी काम अपने नबियों को बताए बगैर नहीं करता। वो जरूर पहले ख्वाबों में, या जैसे इब्राहिम से उसने, कहूंगी कि डायरेक्ट ही बात की, इब्राहिम को उसने बताया, और इब्राहिम ने उसके लिए शफायत भी की। हमने देखा कि इब्राहिम ने अ, उन लोगों के लिए, सदोम और अमोरा के लिए शफायत जो थी वो की थी, है ना। लेकिन और शफायत किन के लिए कर रहा है वहां पे, जो लोग हैं नेक, सबके लिए नहीं कर रहा। खुदावंद क्या कह रहा है कि वहां पे खुदावंद, क्या कोई भी मुकद्दस नहीं है, कोई भी नेक बंदा नहीं है ना। तो इसलिए वो नेक जो बंदे हैं उनके लिए शफायत कर रहा है ना। सबके लिए, पूरी शहर के लिए नहीं कर रहा। वहां पे जो नेक बंदे थे उनके लिए शफायत कर रहा था। इसलिए हम भी कभी कभी बड़े दयालु हो जाते, पूरे पूरे शहर लिए करने लगते नहीं
अब्राहम की तरह शफायत करनी है। तो वहां पे जो नेक बंदे हैं, खुदावंद के लोग हैं, उनके लिए हमने शफायत करनी है। जो खुदावंद को इज्जत देते हैं, जो खुदावंद की बात को सुनते हैं। क्योंकि अभी हम देखेंगे कि वो जो थे, ये शोर का मतलब क्या है कि वो खुदावंद को खुदावंद की बात को सुन नहीं थे रहे। वो बड़ी दिलेरी के साथ जो थे, यसाया श्रेया आप निकालना 3 बाब और उसकी 9 आयत पढ़ते हैं। यसाया उसका 3 बाब उसकी 9 आयत में देखते हैं कि ये शोर क्यों था। क्योंकि वो खुदावंद की आवाज को सुन नहीं थे रहे, खुदावंद के लिए कुछ नहीं थे कर रहे। यसाया 3। हाँ जी, 3 बाब उसकी 9 आयत। पाकला में से यसाया की किताब उसका 3 बाब 9 आयत। उनके मुंह की सूरत उन पर गवाही देती है, वो अपने गुनाहों को सदोम की मानंद जाहिर करते हैं और छुपाते नहीं। उनकी हाँ जी, जानों पर हमें पढ़ और पढ़ उनकी आगे जानों पढ़। पर बावेला है, क्योंकि वो आप अपने ऊपर बुला लाते हैं। हाँ जी, सदूम के लोग क्या थे? अपने गुनाहों को छुपाते नहीं थे। बड़े तलड़ लेना नहीं, जिस तरह पंजाबी च बोली दा, वैसे करते थे, है ना? कि वो ये समझते थे कि जो कुछ वो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। ये वाला रवैया जो है, ये मेरे और आपके अंदर नहीं होना चाहिए। क्योंकि ये शोर कर रहा है, ये शोर जा रहा है खुदा को। जब आप बड़ी दलेरी के साथ, यानी आपके अंदर कोई खुदावंद का डर खौफ नहीं। इनमें यही क्या था, ये क्या बुराई थी कि वो अपने गुनाहों को छुपाते नहीं थे, बल्कि दलेरी के साथ करते थे। जो भी अब गुनाह करता है, गुनाह तो हम सभी करते हैं, है ना कहीं गुनाह या खताएं जो हैं वो करते हैं हम। लेकिन हाँ, मैं कहूंगी कि जो बंदे हैं उनके अंदर एक डर, खुदाम के लोगों के अंदर एक डर होता है, एक खौफ होता है। वो यार मैंने ऐसे कर दिया है, मैंने ऐसे बोल दिया है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, है ना? अपने हस्बैंड के साथ, बाप के साथ, माँ के साथ, अपने पास्टर के साथ, है ना? बदतमीजी की है, या मेरा चाल चलन, या मैंने झूठ बोला है, या चोरी की है, या हरामकारी हम करते हैं, शराब पीते हैं, ये जो कुछ भी गुनाह हम करते हैं, तो हमारे अंदर कहीं ना कहीं एक खौफ होता है कि ये मैं गलत कर रहा हूँ। लेकिन जिसके अंदर ये नहीं है, बड़े तरले ना करता है, दिलेरी ना, तो ये शोर हो रहा है आपकी जिंदगी में। जहां कहीं भी आप ये कर रहे हैं, और तो खुदावंद को आपका शोर जा रहा है। खुदावंद को आपके रोने की आवाज नहीं जा रही। रोने का मतलब है कि हम एक किस्म का खुदावंद की मदद मांग रहे हैं या पछता रहे हैं अपने, जिस तरह उस औरत ने यीशु मसीह के आंसू से पांव पूंछे थे या धोए थे, है ना? क्योंकि वो एक किस्म का पछता रही थी, एक किस्म का उसको पता था कि मैंने ये सब गुनाह किए हुए हैं, तो ये रोना है ना? लेकिन ये लोग क्या कर रहे थे? छुपाते नहीं थे अपने गुनाह, और दलेरी के साथ कर रहे थे। डर और खौफ खुदावंद का बिल्कुल उनके अंदर नहीं था, है ना? और पैदाइश 13 बाब उसकी 13 आयत में लिखा है कि खुदावंद जब उसने लूत ने इस जगह को चुना था, शायद सुरैया पढ़ना, 13 बाब उसकी 13 आयत, कि खुदावंद की नजर में वो क्या लोग थे? 13 बाब 13 आयत। एक मिनट। और और सदोम के लोग खुदावंद की नजर में नहायत बदकार और गुनहगार थे। हाँ जी, खुदावंद की नजर में वो पहले ही, अभी तो ये जजमेंट आने वाली है ना, यानी जाना है अभी फरिश्तों ने। उससे पहले ही जब लूत गया था, उस जगह को उसने चुना था,
तो वहां पे लिखा है कि खुदावंद की नजर में नहायत ही बदकार और गुनाहगार लोग थे सदोम और अमोरा के, नहायत ही बदकार। और अगर हम बदकार का देखें एक हिसाब से कह लें, मतलब जो है वो है शरीर पापी, जिसमें कोई वो क्या लें, वो क्या कहते हैं, कोई पाकीज़गी या कोई नेक काम उसमें नहीं होता। लेकिन गुनाहगार का मतलब है कि जो खता करते हैं, गुनाहगार और जैसे कह लें बदकार, इन दोनों में ये फर्क है ना। गुनाहगार क्या है वो खुदाएं करते हैं, वो खुदावंद का कहीं ना कहीं थोड़ा सा उनके अंदर कोई थोड़ा जा डर खौफ ਹੁੰਦਾ है ना। लेकिन जो शरीर होता है उसके अंदर कोई डर खौफ नहीं होता। इसलिए बदकार जो खुदावंद ने कहा कि बदकार और गुनाहगार है, दोनों में फर्क है ना। बदकार जो है वो शरीर है, वो बिल्कुल ही उनमें खुदावंद का कोई डर खौफ नहीं है। लेकिन गुनाहगार जो है वो क्या कर रहे हैं, उन खुदा का उनके अंदर कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर और खौफ है, और वो खताएं कर रहे हैं। वो शायद बचाए हुए हैं लेकिन वो खताएं कर रहे हैं, है ना। इसलिए वहां पे ये लोग थे, क्योंकि लूत भी वहां पे था, है ना। लूत भी वहां पे चला गया। इसलिए खुदावन के बंदा जब इब्राहिम ने शिफायत की तो लूत को खुदावन ने बचा लिया वहां पे, वहां से, है ना, वहां से निकाल लिया। क्योंकि वो खुदावंद का नेक बंदा था, खुदावंद का रास्तबाज बंदा था, खुदावंद ने उसको उसमें से निकाल लिया। लेकिन जो बाकी और यहाँ पे एक और भी मिलता है कि खुदावंद ने एक मौका और दिया। एक तो खुदावंद पहले ही उनके बारे में जानता था, और खुदावंद ने कहा कि मैंने सुना है और मैं जाके देखता भी हूँ, है ना, कि मैं जाके फिर भी एक उनको मौका जो है वो देता हूँ, कि मैं वहां पे जाता हूँ, जैसा शोर मेरे कान तक पहुंचा है, अगर नहीं किया तो मैं मालूम कर लूंगा। यानी एक जो लास्ट चांस था, देखें कि फरिश्ते वहां पे गए हैं, और जो नेक बंदा था कह ले लूत, उसने उन फरिश्तों के पांव धोए। उसने कोशिश की हर तरह से उनको बचाने की, उनकी मदद करने की, उनकी मेहमान नवाजी करने की, हर तरह से उसने कोशिश की, है ना। लेकिन जो शरीर थे उन्होंने और ज्यादा, बल्कि मैं कहूंगी कि बढ़कर गुनाह किया, कि उन फरिश्तों को चाहा कि हम इनको भी ले ले और इनके साथ भी वो बदी जो है वो करें। इसलिए खुदावंद का जो कह लें कहर था भड़का उनके ऊपर, है ना। तो कई दफा हमारी जिंदगी में भी ऐसे होता है, हम ऐसे गुनाह कर रहे होते हैं और हम समझते हैं कि ये जो है ये गुनाह नहीं है। हम क्योंकि एक और हवाला हम पढ़ते हैं, यिर्मयाह 17 बाब उसकी 1 से 10 आयत। क्योंकि ये क्योंकि वहां पे वो तो क्या थे, कौन लोग थे, लेस्बियन और वो, है ना, होमोसेक्सुअल। लेकिन हम इसके अलावा भी हम देखते हैं कि जो हम खताएं करते हैं, गुनाह करते हैं, अगर हम दिलेरी के साथ कर रहे हैं, खुदावंद का डर और खौफ नहीं है, तो सारे ही ये बदकार या ये गुनाहगार जो है हम सब उसमें शामिल हैं। यिर्मयाह 17 बाब 1 से 10 आयत। ओके, कलाम से यिर्मयाह की किताब 17 बाब 1 से 10। 1 से 10। हम्म। यहूदा का गुनाह और सजा। यहूदा का गुनाह लोहे के कलम और हीरे की नोक से लिखा गया है। उनके दिल की तख्ती पर और उनके मज़हबों के सींगों पर कंधा किया गया है, क्योंकि उनके बेटे अपने बदीनों और यसरतों को याद करते हैं, जो हरे दरख्तों के पास ऊंचे पहाड़ों पर हैं। ऐ मेरे पहाड़ जो मैदान में है, मैं तेरा माल और तेरे सब खजाने और तेरे ऊंचे मकाम जिनको तूने अपनी तमाम सरहदों पर गुनाह के लिए बनाया लटाऊंगा
اور تو از خود اس میراث سے جو میں نے تجھے دی اپنے قصور کے باعث ہاتھ اٹھائے گا، اور میں اس ملک میں جسے تو نہیں جانتا تجھ سے تیرے دشمنوں کی خدمت کراؤں گا، کیونکہ تو نے میرے قہر کی آگ بھڑکا دی ہے جو ہمیشہ تک جلتی رہے گی۔ متفرق مقولے۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ ملعون ہے وہ آدمی جو انسان پر توکل کرتا ہے اور بشر کو اپنا زور بازو جانتا ہے، اور جس کا دل خداوند سے برگشتہ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ رتما کی مانند ہوگا جو بیابان میں ہے اور کبھی بھلائی نہ دیکھے گا، بلکہ بیابان کی بے آب جگہوں میں اور غیر آباد زمین شور میں بلکہ بیابان کی بے آب جگہوں میں اور غیر آباد زمین شور میں رہے گا۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند پر توکل کرتا ہے اور جس کی امید کا خداوند ہے، کیونکہ وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کے پاس لگایا جائے اور اپنی جڑ دریا کی طرف پھیلائے، اور جب گرمی آئے تو اسے کچھ خطرہ نہ ہو، بلکہ اس کے پتے ہرے رہیں اور خشک سالی کا اسے کچھ خوف نہ ہو، اور پھل لانے سے باز نہ رہے۔ دل سب چیزوں سے زیادہ ہیلا باز اور لا علاج ہے، اس کو کون دریافت کر سکتا ہے؟ میں خداوند دل و دماغ کو جانچتا اور آزماتا ہوں تاکہ ہر ایک آدمی کو اس کی چال کے موافق اور اس کے کاموں کے پھل کے مطابق بدلہ دوں۔ آمین۔ آمین۔ ہاں جی، یعنی ہر وہ گناہ، اور خاص طور پہ اس جگہ جو ذکر ہے کہ ملعون ہے وہ انسان جو انسان پہ بھروسہ کرتا ہے نا۔ اور خداوند جو ہم نے 27-13 باب اس میں کہ گناہ گار تھے، خداوند کی نظر میں بدکار تھے، اس لیے جو بھی گناہ ہم کر رہے ہیں، یہ صرف جو اس وقت سدوم اور عمورہ میں گناہ ہو رہا تھا کہ عورتیں آپس میں اور مرد آپس میں کرتے تھے، اس کی صرف بات نہیں ہو رہی ہے نا، کیونکہ خداوند نے اس جگہ پیدائش 13 باب میں ہمیں اس بات سے ہم زیادہ واضح ہوتا ہے کہ وہ گناہ گار تھے، وہ بدکار تھے، ہے نا۔ تو اگر ہم وہ والا گناہ جو ہے وہ تو نہیں ہے ہمارے اندر، سدوم جو مورا میں تھا، یعنی وہ کر رہے تھے، لیکن ہم کہیں نہ کہیں گناہ تو کر رہے ہیں، ہے نا، ایسی خطائیں تو ہم سے ہو رہی ہیں، ہے نا۔ اس لیے خداوند کہہ رہا ہے کہ میں جو ہوں، میں تمہارے دلوں کو جانچتا ہوں، دل و دماغ کو جانچتا ہوں اور آزماتا ہوں، تاکہ ہر ایک آدمی کو اس کی چال کے موافق، اس کے کاموں کے پھل کے مطابق بدلہ دوں۔ اس لیے جہاں کہیں بھی ہم گناہ اس طرح سے کر رہے ہیں، کوئی بھی ہے جس کو میں کہوں گی کہ دلیری کے ساتھ کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہی نہیں ہے کہ یہ گناہ ہے نا، آج ہم اپنی اپنی زندگیوں میں اس کو دیکھیں، اور خداوند جیسے کہہ رہا ہے کہ میں جا کے معلوم کروں گا، مین خداوند جو ہے وہ دیکھتا ہے، وہ آخری موقع جو ہے مجھے اور آپ کو دیتا ہے، کیونکہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ اس لیے جہاں کہیں بھی ہمارے اندر یہ ہے، بے شک ہم جیسے ابراہیم کہہ لے ہمارے لیے، یعنی اس نے شفاعت کی، اب ہمارے لیے خداوند یسوع مسیح شفاعت جو ہے وہ کر رہا ہے نا، اور ہم ایک دوسرے کے لیے شفاعت کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ جو ایک موقع ہے وہ خدا خود اس کو دے رہا ہے نا۔ ہم نے دیکھا کہ خدا نے کہا کہ میں جاؤ کہ اس کو دیکھتا ہوں، معلوم کرتا ہوں، اور پھر ابھی ہمارے پاس ٹائم ہو گیا، ہم حوالے نہیں پڑھتے ہیں، لیکن استشنا کی کتاب اس کا 8 باب اس کی 2 آیت میں بھی لکھا ہے کہ خداوند جب آزمائش آتی ہے تو وہ کیا کرتا ہے کہ وہ ہمارے دل کا حال دریافت کر رہا ہوتا ہے کہ اس کے دل میں تو کوئی بدی نہیں ہے۔ اس لیے خداوند جب آزمائش آتی ہے تو اس میں ہم پرکھے جا رہے ہوتے ہیں، ہم جانے جا رہے ہوتے ہیں، خداوند معلوم کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس کے دل میں کیا ہے، اس کے دل میں بدی تو نہیں ہے۔ پھر زبور 139 اس کی 24 آیت میں بھی لکھا ہے کہ دیکھ مجھ میں کوئی بری روش تو نہیں، خداوند کو بندہ کہہ رہا ہے، داؤد جو ہے۔ اور
میرا خیال یہ ایک حوالہ ہم پڑھ لیتے ہیں، لوکا 16 باب اس کی 15 آیت میں کہ لوکا 16 باب اوکے. ہاں جی اس کی 15 آیت ہے. لوکا کی انجیل 16 باب 15 آیت. ہاں جی اس نے ان سے کہا کہ تم وہ ہو کہ آدمی کے سامنے اپنے آپ کو راست باز ٹھہراتے ہو، لیکن خدا تمہارے دلوں کو جانتا ہے، کیونکہ جو چیز آدمیوں کی نظر میں اعلیٰ قدر ہے وہ خدا کے نزدیک مکروہ ہے. ہاں جی کئی دفعہ ہمارے یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے اندر دلوں کو خدا جانتا ہے نا، اور ہماری نظر میں کچھ جو ہم کام کر رہے ہوتے ہیں وہ بڑے اعلیٰ قدر ہوتے ہیں، ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں یہ خداوند کے لیے ہم کر رہے ہیں ہے نا، لیکن خداوند جو دلوں کو جاننے والا خدا ہے وہ خداوند کی نظر میں مکروہ ہوتے ہیں، لعنتی کام ہم کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے ہر وقت ہم اپنے کیا کریں، دل کو اسی لیے میں آپ کو پتا ہے کہ شروع سے ہی کہتی آئی ہوں کہ ہم جو تیار ہو رہے ہیں دلہن کی مانند، ہم نے روز اپنے آپ کو جانچنا ہے، اپنے آپ کو پرکھنا ہے، نہ کہ مقدس لوگوں کے اوپر ہم انگلیاں اٹھائیں، اپنے ماں باپ کے اوپر، اپنے جو خدا کے خادم ہیں ان کو پرکھنا ہے، نہ ارد گرد کے لوگوں کو، ہے نا. اس لیے ہم نے اپنے آپ کو پرکھنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. یا جیسے جو خداوند نے جیسے کہنے ہم اپنے بچوں کے لیے شفاعت کرتے ہیں، ہم اپنے جو فیملی ممبر ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں، یا جیسے یہ گروپ ہے اس کے لیے شفاعت ہم کرتے ہیں، جس طرح خدا یسوع مسیح بھی ہمارے لیے شفاعت کر رہا ہے. لیکن اس کے باوجود ہم جو ہے کہیں نہ کہیں اتنے گناہ میں گرے ہوتے ہیں، یا اتنے اپنے آپ کو ہم ٹھیک سمجھتے ہیں. ہم جس طرح کے سدوم اور عمورہ کے لوگ جو تھے تڑلے نہ دلیری کے ساتھ گناہ کرتے تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے نا. ہم جو گناہ کر رہے ہیں، ہم جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ سب ٹھیک ہے اور باقی سارے غلط ہیں. جس طرح انہوں نے جو لوط تھا اس کو بھی کسی نظر میں نہیں لایا، حقیر جانا، انہوں نے فرشتوں کو بھی حقیر جانا، انہوں نے کسی کی آواز کو نہیں سنا. اس لیے خداوند نے ان کو وہ لاسٹ جو موقع تھا یا چانس تھا وہ دیا، لیکن انہوں نے کسی کی نہیں سنی. اور خداوند کو پھر میں کہوں گی کہ وہ جو قہر تھا جو بھڑکا ہوا تھا، خداوند نے وہ انڈیلا، آگ اور گندک کی صورت میں ان کے اوپر وہ عذاب جو تھا وہ نازل ہوا. اس لیے کئی دفعہ ہم اپنی ہی نظر میں جو کچھ ہم کرتے ہیں وہ ٹھیک ہوتا ہے، لیکن خداوند کو اس کا شور جا رہا ہوتا ہے نا. اس لیے ہمارا جو شور ہے وہ کبھی خداوند کی حضوری میں نہ جائے، ہمیشہ اس عورت کی طرح. اور خداوند نے وہاں پہ لکھا ہوا ہے وہ جو جس نے خداوند یسوع مسیح کے پاؤں دھوئے تھے، وہاں پہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اس کو دنیا کے آخر تک، یعنی وہ جو کچھ اس طرح لکھا ہے، مجھے سوری بھول گیا، کہ خداوند نے کہا کہ اس عورت کو یاد کریں گے جو کچھ اس نے کیا. اسی طرح اگر میں اور آپ بھی کیا لکھا ہے سریا؟ اس کا بتایا جائے گا، اس کی چرچا کیا جائے گا، مطلب اس کی یاد، ہاں اس کو بتایا جائے گا، اس کا کاموں یاد کا جو رکھا جائے گا. یاد ہاں رکھا جائے. اس لیے میرے اور آپ کے جو ہیں اس طرح کی ہماری مہمان نوازی ہو، اس طرح کی ہم دوسروں کی عزت کریں، دوسروں کے جو کیا کہتے ہیں مدد کریں، ان کے پاؤں دھوئیں، یعنی روحانی طور پہ ایک قسم کا. جسمانی طور پہ بھی ہمیں دھونے پڑیں تو کوئی بات نہیں ہے، کلیسیا میں کچھ کلیسیا میں ایسا ہوتا ہے، اور یہ کوئی بری وہ میں کہوں گی کہ رسم نہیں ہے، ہم کر سکتے ہیں اس کو.
لیکن اب یہاں پہ ایک روحانی طور پہ بات ہو رہی ہے کہ ہمیں اس طرح سے اس قدر، جس طرح ہم دیکھیں ابراہیم نے کیا یا جو بھی ہم نے اس عورت کے بارے میں دیکھا کہ اس نے ارد گرد نہیں دیکھا وہ مجھے ویکھن دے نے میں تو رونی پئی ہاں، میں کہ لوگ میرے بارے میں کیا سوچیں گے، کیوں رو رہی ہے، کیا ہے نا. اس نے آنسوؤں کے ساتھ دھوئے، وہ جو پرفیوم تھا اتنا مہنگا تھا، ہے نا، وہ اس نے اپنے خدا یسوع مسیح کے اوپر قدموں میں ڈالا، وہ بالوں سے اس کے جو صاف کیے پونچھے پاؤں. اس طرح کا ہماری جو خدا کے خادم ہیں یا ہمارے بڑے بوڑھے جو ہیں، جو مقدس لوگ ہیں، ان کی خدمت جو ہے وہ کرنی چاہیے، مہمان نوازی. تب خداوند جو ہے وہ کہتا ہے کہ وہ ان بیواؤں کی بھی جو مدد کے لیے وہ جیسے کہ مدد کے لیے وہ لگاتے تھے، خدا وہاں پہ پالوس رسول نے کہا کہ ان کی لگانا، جنہوں نے مقدسوں کے پاؤں دھوئے ہیں، جنہوں نے مدد کی ہے، جنہوں نے مہمان نوازی کی ہے نا، ہر نیک کام کی ہے. اس لیے میں اور آپ جس طرح کے سارا نے کیا، جس طرح کے ابراہیم نے کیا، اور ہمارے جو سارے جن مقدس لوگوں کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ انہوں نے مہمان نوازی کی اور جانے انجانے میں انہوں نے فرشتوں کی خداوند کی. اس لیے ہاللویہ. میں اور آپ اس طرح جو ہے وہ کریں، ہمارا شور نہ اوپر جائے، ہماری آنسو، ہمارے آہو جو کیا کہتے ہیں نالا کہ خداوند تو کب آئے گا، کب ہمیں لے کے جائے گا، یہ جائیں کوئی شکایتیں نہ جائیں، کوئی شور ہمارا اوپر نہ جائے خداوند کی حضوری میں. تو خداوند آپ سب کو بھی اور مجھے بھی اس طرح سے تیار کریں، ہم خداوند کی جس طرح وہ خادم بنا، ہم بھی دوسروں کے خادم بنے. خداوند آپ سب کا برکت دے. گاڈ بلیس یو.